अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया में जो ख़बर सबसे ज़्यादा अहम और सबसे ज़्यादा पढ़ी जा रही है वो है ईरान की जंग। ईरान की जंग मैं इसलिए कहूँगा कि ईरान के ऊपर अमेरिका और इसराइल दोनों मिलके हमला कर रहे हैं। लेकिन और इस सारी सिचुएशन का हमारे मुल्क के साथ, बल्कि हमारे आवाम के साथ, हर शख्स के साथ इसका बहुत गहरा ताल्लुक़ है। हम अपने मुल्क की तरफ आते हैं। बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल हमेशा ख़राब क्यों रहती है? कौन हमारा दुश्मन है और कौन हमारा दोस्त है? ये जो मैं कौन हमारा दुश्मन और दोस्त कह रहा हूँ, ये मैं मुल्कों की बात कर रहा हूँ। नाज़रीन, हम सिचुएशन का तज्ज़िया करते हैं और बहुत सी बातें आप ख़ुद समझ जाएंगे। किसी भी मुल्क को तरक्की करने के लिए बेहतरीन अमन व अमान की ज़रूरत होती है। जिस मुल्क में शोरश हो, हंगामे हों, आवाम और हुकूमत में बदएतमादी हो, वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल कभी भी काबिल रश्क नहीं रही। अब तो हालात बहुत ख़राब हैं। हमारा मीडिया मकामी लोगों पर इल्ज़ाम धर के खामोश हो जाता है, लेकिन एनालिसिस करके हमें असल वजूहात नहीं बताता। आखिर वो कौन से ममालिक हैं जो बज़ाहिर हमारे दोस्त भी हैं, वो बिल्कुल नहीं चाहते कि बलूचिस्तान में अमन हो, क्योंकि यहाँ की तरक्की अमन के साथ जुड़ी हुई है और वो तरक्की सिर्फ़ पाकिस्तान के लिए फ़ायदेमंद नहीं होगी, बल्कि दूसरे ममालिक को भी इससे फ़ायदा पहुँचेगा। लेकिन उसके साथ ही कुछ ममालिक के कारोबारी मुनाफा में कमी होगी, कुछ को स्ट्रेटजिक नुकसान होगा। यानी उस सूरत में अगर बलूचिस्तान में अमन व अमान होता है, इसलिए वो पाकिस्तान को तरक्की करते देखना नहीं चाहते। आपकी खिदमत में मैं कुछ फैक्टर्स पेश करता हूँ। आप ख़ुद समझ जाएंगे कौन कौन से ममालिक बलूचिस्तान को ख़राब से ख़राब तर हालत में देखना चाहते हैं और कौन सा मुल्क पाकिस्तान की तरक्की में अपना फ़ायदा देखता है। चीन पाकिस्तान की ग्वादर पोर्ट को जल्द से जल्द मुकम्मल ऑपरेशनल देखना चाहता है। इसके पीछे सिर्फ तजारत नहीं, बल्कि तवानाई, आलमी सियासत और स्ट्रेटजिक मफादात हैं। मैं कुछ हक़ाइक़ आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। पहला, चीन दुनिया का सबसे बड़ा तेल दरामद करने वाला मुल्क है। इसका ज़्यादातर तेल मशरिक़ वस्ती से आता है। ये खलीज फ़ारस से शुरू होता है और बहरे अरब से होता हुआ चीन पहुंचता है। ये रास्ता बहुत तवील है। कितना तवील है मैं अभी आपको बताता हूँ। और इस पूरे रास्ते में कहीं कई ख़तरात भी मौजूद हैं। अगर ग्वादर पोर्ट मुकम्मल हो जाए तो खलीज फ़ारस से सीधा ग्वादर पोर्ट तेल आ सकता है और फिर यहाँ से ज़मीनी रास्तों के ज़रिए चाइना पहुँच सकता है। इससे न सिर्फ फासला बहुत कम हो जाता है, बल्कि वक्त और पैसा दोनों बचते हैं। खलीज फ़ारस से बहरे अरब, वहाँ से आबनाए मलाका और चीन, ये रास्ता 12,000 किलोमीटर है, 12,000 किलोमीटर। ग्वादर पोर्ट मुकम्मल हो तो खलीज फ़ारस से सीधा ग्वादर पोर्ट, ये रास्ता सिर्फ़ और सिर्फ 3,000 किलोमीटर है, 3,000 किलोमीटर। अब आप अंदाज़ा लगाएं कहाँ 12,000 किलोमीटर और कहाँ सिर्फ 3,000 किलोमीटर। कौन चाहेगा कि चीन को इतनी आसानी से, इतने कम वक्त में, कम पैसों में तेल मिले और वो इकनॉमिक पावर बनने में उसका जो डिस्टेंस है वो कम हो जाए? ये आप खुद अंदाज़ा लगाएं।
وہ ممالک جو چین کو اکنامک پاور بنتے نہیں دیکھنا چاہتے وہی بلوچستان میں بد امنی پھیلاتے ہیں، اور اوپر سے ہمارے دوست بھی ہیں۔ یہ ہوئی ایک وجہ۔ دوسری، چین کا 80% تیل آبنائے ملاقہ سے گزرتا ہے۔ کسی بدامنی کی صورت میں امریکہ آبنائے ملاقہ کا راستہ بند کر سکتا ہے۔ یہ چین کی اکانومی پہ کاری ضرب ہوگی۔ یہ دوسری وجہ بتائی۔ تیسری وجہ، سی پیک منصوبہ کے تحت چین سڑکیں، موٹر ویز، توانائی کے منصوبے اور صنعتی زون بنا رہا ہے۔ اس سے پاکستان کی بھی ترقی ہوگی۔ بہت سے ملکوں کو یہ گوارا نہیں۔ چوتھا، گوادر کا مقام، لوکیشن، جیوگرافیکل لوکیشن جو ہے، چونکہ گوادر خلیج فارس کے قریب ہے، اس سے عالمی تیل کی 20% ترسیل ہو سکتی ہے، یعنی یہاں سے اس کا آنا جانا ہو سکتا ہے۔ پھر کیا ہوگا؟ یہ عالمی تجارت کا مرکز بن سکتا ہے۔ یہ کن ممالک کے لیے تکلیف کا باعث ہوگا؟ آپ خود سوچ لیں۔ پانچویں وجہ، گوادر مستقبل کا عالمی تجارتی مرکز بن سکتا ہے۔ اس وقت دبئی خطے کا بڑا تجارتی مرکز ہے۔ گوادر دبئی کی بہت سی ایکٹیویٹیز اپنی طرف کھینچ سکتا ہے۔ چھٹا، امریکہ کو تشویش ہے کہ گوادر پورٹ کی موجودگی سے چین کا عالمی اثر و رسوخ بہت زیادہ ہو جائے گا۔ ناظرین، بظاہر ہمیں اسرائیل اور ایران کی جنگ نظر آتی ہے۔ اس کے تہ در تہ امریکی خدشات اور فوائد ہیں۔ امریکہ کو اس خطے میں امن سوٹ نہیں کرتا۔ میری بات پہ غور کیجئے گا۔ ناظرین، امریکہ کو اس خطے میں امن سوٹ نہیں کرتا۔ یہی وجہ ہے جو ہماری تاریخ بھی بتاتی ہے کہ امریکہ نے کبھی بھی ہمارے ساتھ وفا نہیں کی۔ امریکہ کا اسرائیل کا ساتھ دینا، مشرق وسطیٰ کے ممالک کو اسرائیل سے ڈرا کر رکھنا، سیاسی جو عالمی سیاست ہے، یہ اس کا ایک اسپیکٹ ہے۔ امریکہ اس خطے کے ہر اس ملک کے خلاف کام کرے گا جو اسرائیل کے خلاف ہوگا، جیسے کہ ایران، اور ہر اس ملک کے خلاف بھی کام کرے گا جو چین کے قریب ہوگا۔ یہ باتیں سمجھنے کی ہیں۔ آج کل ہمیں لگتا ہے کہ امریکہ ہر معاملہ میں ہندوستان کو سنب کرتا ہے۔ حقیقتاً ایسا نہیں ہے، یہ دکھاوا ہے۔ میرا تجزیہ یہ ہے کہ دنیا کے آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑے ملک یعنی بھارت کو امریکہ کسی معاملے میں بھی اگنور نہیں کر سکتا۔ بھارت امریکہ کے لیے اس خطے میں نمبر 1 دوست ہے، کیونکہ وہ چین کا دشمن ہونے کے ساتھ ساتھ اسرائیل کا دوست بھی ہے۔ بھارت بھی اپنی پوری قوت سے ہمارے بلوچستان کے حالات خراب کرنے میں مصروف رہتا ہے۔ شواہد آپ پچھلے چند سالوں میں جان چکے ہیں۔ اگر ہمیں پاکستان کی سالمیت اور ترقی عزیز ہے تو ہمیں اپنے دوستوں اور دشمنوں کو پہچاننا ہوگا اور اپنے اندر یونٹی یعنی اتحاد پیدا کرنا ہوگا۔ اپنے اداروں کو مضبوط کرنا ہوگا۔ ڈیموکریسی کی جو انسٹیٹیوشن ہے اس کو حقیقی معنوں میں فعال کرنا ہوگا۔ خاص طور پر عدلیہ کی طرف توجہ دینا ہوگی۔ بلوچستان میں امن و امان بحال کرنے کے لیے یہ اہم اقدام ہیں۔ ہمارے گھر میں ہمارے ادارے مضبوط ہوں گے تو ہم ملک کی ترقی کی طرف بڑھ سکیں گے۔ ناظرین، اگر یہ آپ کو تجزیہ کوئی پسند آیا ہے یا لگتا ہے یہ لاجیکل ہے تو آپ کمنٹس باکس میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں۔